ये एक बहुत ही प्यारी पोस्ट जो कि मेरे दिल को छू कर गुजर गई। अक्सर आपने शादीशुदा जोड़ों के बारे में बहुत तंज़िया सी बातें सुनी होंगी। आइए आज एक बहुत अच्छी बात आपसे शेयर करते हैं। शादीशुदा हज़रात ज़रूर पढ़ें। कॉलेज में एक तकरीब हो रही थी जिसमें कुछ शादीशुदा जोड़े हिस्सा ले रहे थे। जिस वक्त प्रोफेसर स्टेज पर आए उन्होंने नोट किया कि तमाम शादीशुदा लोग लतीफ़े सुनकर हंस रहे थे। बीवी, आज मैंने सिर्फ ज़रूरी चीज़ें खरीदनी हैं। शोहर, तो फिर ये सोने की बालियां और हीरे की अंगूठी का क्या है? बीवी, ये तो सेल में थी, ना लेती तो नुकसान हो जाता। शोहर, बेगम आज के खाने में कुछ खास बात है। बीवी, वाकई? क्या? शोहर, ये खाना बिल्कुल वैसा है जैसे मेरी माँ बनाती थी। वो नाराज़ होती थी तब ऐसा खाना बनता था। बीवी, अगर मैं मर जाऊं तो तुम क्या करोगे? शोहर, मैं भी मर जाऊंगा। बीवी, वाकई? शोहर, हाँ, पर खुशी से। खैर, ये देखकर प्रोफेसर ने कहा कि चलो पहले एक गेम खेलते हैं, उसके बाद अपने मौजू पर बात करेंगे। सब खुश हो गए और कहा, कौन सा गेम? प्रोफेसर ने एक मैरिड लड़की को खड़ा किया और कहा कि आप ब्लैक बोर्ड पे ऐसे 25-30 लोगों के नाम लिखो जो तुम्हें सबसे ज़्यादा प्यारे हों। लड़की ने पहले तो अपने ख़ानदान के लोगों के नाम लिखे, फिर अपने सगे रिश्तेदारों, दोस्तों, पड़ोसियों और साथियों के नाम लिख दिए। अब प्रोफेसर ने उनमें से कोई भी 5 नाम उन्हें मिटाने के लिए कहा। लड़की ने सबसे पहले अपने दोस्तों के नाम मिटा दिए। प्रोफेसर ने अपने सगे रिश्तेदारों के नाम भी मिटा दिए। लड़की ने थोड़ा सोचकर 4 नाम के नाम मिटा दिए जो उसके मम्मी पापा। अब प्रोफेसर ने और 10 नाम मिटाने के लिए कहा। अब प्रोफेसर ने कहा, इसमें से और 2 नाम मिटा दो। अब लड़की कश्मकश में पड़ गई। बहुत सोचने के बाद बहुत दुखी होते हुए उसने अपने मम्मी पापा का नाम मिटा दिया। तमाम लोग दंग रह गए लेकिन पुरसुकून थे क्योंकि वो जानते थे कि ये खेल सिर्फ वो लड़की ही नहीं खेल रही बल्कि उनके दिमाग में भी यही सब चल रहा था। अब सिर्फ 2 नाम ही बाकी थे, शोहर और बेटे का नाम। प्रोफेसर ने कहा, एक और नाम मिटा दो। लड़की अब सहमी सी रह गई। बहुत सोचने के बाद रोते हुए अपने बेटे का नाम काट दिया। प्रोफेसर ने इस लड़की से कहा कि तुम अपनी जगह पर जाकर बैठ जाओ और सबकी तरफ गौर से देखा और पूछा, क्या कोई बता सकता है कि ऐसा क्यों हुआ कि सिर्फ शोहर का नाम ही बोर्ड पर रह गया? कोई जवाब नहीं दे पाया। तमाम लोग मुंह लटकाकर बैठे थे। प्रोफेसर ने फिर उस लड़की को खड़ा किया और कहा, ऐसा क्यों किया? जिसने तुम्हें जन्म दिया और पाल पोस कर इतना बड़ा किया, उनका नाम भी तुमने मिटा दिया। और तो और तुमने अपनी कोख से जिस बच्चे को जन्म दिया उसका भी नाम तुमने मिटा दिया। लड़की ने जवाब दिया कि अब मम्मी पापा बूढ़े हो चुके हैं। 4 सालों के बाद वो मुझे और इस दुनिया को छोड़ के चले जाएंगे। मेरा बेटा जब बड़ा हो जाएगा तो ज़रूरी नहीं कि वो शादी के बाद मेरे साथ ही रहे, लेकिन मेरे शोहर जब तक मेरी जान में जान है तब तक मेरा निस्फ जिस्म का हिस्सा बनकर मेरा साथ निभाएंगे। इसलिए मेरे लिए सबसे अजीज़ मेरे शोहर हैं। प्रोफेसर और बाकी स्टूडेंट ने तालियों की गूंज से लड़की को सलामी दी। प्रोफेसर ने कहा, तुमने बिल्कुल सही कहा कि आप और सबके बगैर रह सकती हो पर अपने निस्फ अज़ू यानी अपने शोहर के बगैर नहीं रह सकती। मजाक मस्ती तक तो ठीक है पर हर इंसान का अपनी ज़िंदगी के साथी से ही उसको सबसे ज़्यादा अजीज़ होता है ये रिश्ता। मियाँ बीवी का रिश्ता दुनिया के खूबसूरत तरीन और नाजुक रिश्तों में से एक है। ये रिश्ता सिर्फ निकाह का मुआहदा नहीं बल्कि 2 दिलों, 2 ज़हनों और 2 ज़िंदगियों का इत्तेहाद होता है। एक मजबूत मियाँ बीवी का रिश्ता कई खूबियों पर कायम होता है। मियाँ बीवी का मजबूत रिश्ता किन बुनियादों पर कायम होता है? आइए देखते हैं। नंबर 1, एतमाद।
اعتماد کسی بھی تعلق کی جان ہے۔ اگر شوہر اور بیوی ایک دوسرے پر اعتماد رکھتے ہیں تو معمولی اختلافات بھی رشتے کو توڑ نہیں سکتے۔ نمبر 2، محبت اور قربت۔ سچی محبت صرف الفاظ سے نہیں بلکہ عمل سے ظاہر ہوتی ہے۔ ایک دوسرے کا خیال رکھنا، چھوٹے چھوٹے لمحوں کو خاص بنانا محبت کو گہرا کرتا ہے۔ نمبر 3، برداشت اور صبر۔ زندگی میں ہر وقت خوشی نہیں ہوتی۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے کی خامیوں کو برداشت کرنا آنا چاہیے، کیونکہ کامل انسان کوئی نہیں ہوتا۔ نمبر 4، بات چیت اور کھلا دل۔ دل کی بات کہنے اور سننے سے مسائل سلجھتے ہیں۔ خاموشی، ضد یا انا رشتے کو نقصان پہنچاتی ہے۔ نمبر 5، شکر گزاری اور تعریف۔ روزمرہ زندگی میں ایک دوسرے کی چھوٹی چھوٹی کاوشوں کی قدر کرنا اور اظہار تشکر رشتے کو محبت سے بھر دیتا ہے۔ نمبر 6، دین اور روحانیت۔ دین اسلام میں میاں بیوی کے تعلق کو خاص اہمیت دی گئی ہے۔ اگر دونوں مل کر عبادت کریں، ایک دوسرے کو دین کی طرف مائل رکھیں تو روحانی سکون بھی حاصل ہوتا ہے۔ قرآنی حوالہ، اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا کی۔ یہ آیت میاں بیوی کے رشتے کی خوبصورتی کو بیان کرتی ہے، جہاں محبت اور رحمت ساتھ ساتھ چلتی ہے۔ ایک چھوٹی سی نظم میاں بیوی کے حوالے سے یقیناً آپ کو اچھی لگے گی۔ جب دھوپ تیز ہو سایہ بن جائے، غم کی گھڑی ہو دعا بن جائے، خاموش لمحوں میں صدا بن جائے، خوشی کے پل میں وفا بن جائے، رستے بدلے مگر دل نہ ہلے، مشکل ہو راہ مگر ہاتھ نہ چھوٹے، یہی ہے پیار، یہی ہے وفا۔ میاں بیوی محبت کا ایک اور قصہ سناتی چلوں۔ ایک غریب کسان کی شادی نہایت حسین و جمیل عورت سے ہو گئی۔ اس عورت کے حسن کی سب سے بڑی وجہ لمبے گھنے سیاہ بال تھے، جن کی فکر صرف اسے ہی نہیں بلکہ ان دونوں کو رہتی تھی۔ ایک دن کسان کی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ کل واپسی پر آتے ہوئے راستے میں دکان سے ایک کنگھی تو لیتے آنا، کیونکہ بالوں کو لمبے اور گھنے رکھنے کے لیے انہیں بنانا سنوارنا بہت ضروری ہے، اور پھر میں کتنے دن ہمسایوں سے کنگھی منگواتی رہوں گی۔ غریب کسان نے اپنی بیوی سے معذرت کر لی اور بولا، بیگم میری تو اپنی گھڑی کا سٹریپ کافی دنوں سے ٹوٹا ہوا ہے، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ اسے ٹھیک کروا سکوں، تو میں بھلا کنگھی کیسے لا سکتا ہوں؟ تم کچھ دن مزید ہمسایوں کی کنگھی سے گزارا کرو، جب پیسے ہوں گے تو لے آؤں گا۔ بیوی اپنے شوہر کی مجبوری کو سمجھ رہی تھی، اس لیے زیادہ تکرار نہیں کیا۔ کسان نے اس وقت تو بیوی کو چپ کروا دیا، لیکن پھر اندر ہی اندر اپنے آپ کو کوسنے لگا کہ میں بھی کتنا بدبخت ہوں کہ اپنی بیگم کی ایک چھوٹی سی خواہش بھی پوری نہیں کر سکتا۔ دوسرے دن کھیتوں سے واپسی پر کسان ایک گھڑیوں کی دکان پر گیا اور اپنی ٹوٹی ہوئی گھڑی اونے پونے داموں بیچی اور اس سے ملنے والے پیسوں سے ایک کچی سی کنگھی خریدی اور بڑی رازداری سے چھپا کر اسے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ اس نے سوچا گھر جا کر بیوی کو سرپرائز دوں گا تو وہ بہت خوش ہوگی۔ جب وہ گھر گیا تو کیا دیکھا، اس کی بیوی نے اپنے لمبے بال کٹوا دیے تھے۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ کسان نے حیرت سے پوچھا، بیگم یہ کیا ہے؟ تم نے اپنے بال کیوں کٹوا دیے؟ پتہ ہے وہ تمہارے اوپر کتنے خوبصورت لگتے تھے۔ بیگم بولی، میرے سرتاج، کل جب آپ نے کہا کہ آپ کے پاس گھڑی ٹھیک کروانے کے پیسے بھی نہیں ہیں تو میں بہت افسردہ ہو گئی، چنانچہ آج میں قریب کے بیوٹی پارلر پر گئی، وہاں اپنے بال بیچ کر آپ کے لیے یہ ایک گھڑی لائی ہوں۔ جب کسان نے اسے کنگھی دکھائی تو فرط جذبات میں دونوں کی آنکھیں نم ہو گئی۔ محبت صرف کچھ دینے اور لینے کو ہی نہیں کہتے، بلکہ محبت ایک قربانی اور اظہار کا نام ہے، جس میں اکثر اپنی خواہشات اور جذبات کو صرف اس لیے قربان کر دیا جاتا ہے تاکہ رشتوں کا تقدس اور احترام برقرار رہے۔